अल्लामा मोहम्मद इकबाल की ये नज़्म कुर्ब सुल्तान उनकी किताब बान दरा से ली गई है। ये नज़्म इकबाल के फ़लसफ़ियाना और इस्लाही ख़यालात की अक्कासी करती है, जिसमें वो मुआशरती, सियासी और रूहानी मसाइल पर गहरी नज़र रखते हैं। इस नज़्म में इकबाल हाकिम व महकूम के ताल्लुक़, चापलूसी, खुददारी, इस्लाह फ़िक्र और रूहानी अक़दार की तरफ तवज्जो दिलाते हैं। हर शेर एक मुनफरिद पैगाम और अमीक फ़िक्र का हामिल है। आपसे गुजारिश है कि एक बार इस नज़्म को पूरा लाजमी सुने, और सबसे पहले आप हमारे इस चैनल उर्दू इदुप्पाक को सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकान भी लाजमी दबा दें। शुक्रिया। कुर्ब सुल्तान। तमीज़ हाकिम व महकूम मिट नहीं सकती, मजाल किया कि गदागर होशा का हमदोश। तशरीह। इस शेर में इकबाल हाकिम और महकूम के दरमियान बुनियादी फ़र्क की तरफ इशारा करते हैं। वो कहते हैं कि हाकिम बादशाह साहिब इक़्तिदार और महकूम आम आदमी ज़ेर दस्त के दरमियान जो फितरी और समाजी तफरीक है, इसे मिटाया नहीं जा सकता। एक गदागर भिखारी कभी बादशाह के बराबर नहीं हो सकता, चाहे वो कितनी ही कोशिश करे। यहाँ इकबाल मुआशरे की तबकाती साख्त और उसकी हकीकत को बयान करते हैं, लेकिन साथ ही वो चापलूसी और ख़ुद को गैर फितरी तौर पर बुलंद करने की कोशिशों पर तनकीद भी करते हैं। ये शेर एक तरफ समाजी हकीकत को बयान करता है और दूसरी तरफ इंसान की खुददारी को बरकरार रखने की तरगीब देता है। जहां में ख्वाजा परस्ती है बंदगी का कमाल, रज़ाए ख्वाजा तलब कुन कबी रंगे पोश। तशरीह। इस शेर में इकबाल मुआशरे में फैली हुई चापलूसी और खुशामद की सकाफत पर तंज करते हैं। वो कहते हैं कि दुनिया में बंदगी गुलामी का आला दर्जा यह है कि इंसान अपने आका ख्वाजा की खुशनुदी हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करे। इस मकसद के लिए वो रंगीन लिबास, ज़ाहिरी दिखावा पहन लेता है और अपनी खुदी को फरामोश कर देता है। यहाँ ख्वाजा परस्ती से मुराद ताकतवर लोगों की खुशामद और उनके सामने झुकना है, जो इकबाल के नज़दीक इंसान की इज्जत नफस के खिलाफ है। इकबाल इस शेर में लोगों को ये बावर करवाते हैं कि ऐसी बंदगी से इंसान अपनी असलियत खो देता है। मगर गरज जो हुसूल रज़ाए हाकिम हो, खिताब मिलता है मनसब परस्त व कौम फरोश। तशरीह। ये शेर इकबाल की सियासी बसीरत का मजहर है। वो कहते हैं कि अगर किसी की नीयत सिर्फ हाकिम की खुशनुदी हासिल करना हो तो उसे इज्जत, खिताब और मनसब तो मिल जाता है, लेकिन यह मनसब इसे कौम फरोश बना देता है, यानी वो अपनी कौम के मुफादात को बीच कर ज़ाती फ़ायदा उठाता है। इकबाल यहाँ उन लोगों पर तनकीद करते हैं जो इक़्तिदार के हुसूल के लिए अपने ज़मीर और कौम के मुफादात को कुर्बान कर देते हैं। ये शेर सियासी करप्शन और इक़्तिदार की हवस की मज़म्मत करता है और कौम परस्ती के जज्बे को उजागर करता है। पुराने तर्ज अमल में हजार मुश्किल है, नए उसूल से खाली है फिक्र की आगोश। तशरीह। इस शेर में इकबाल मुआशरती और फिक्री तब्दीली की ज़रूरत पर जोर देते हैं। वो कहते हैं कि पुराने तरीक़ों और रवायात पर अमल करने में बहुत सी मुश्किलात हैं, क्योंकि ये वक्त के तकाज़ों से हम आहंग नहीं है। लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं कि नए उसूलों और नज़रियात से भी फिक्री खला पैदा हो रहा है, क्योंकि नई फिक्र पुख्तगी और गहराई से खाली है। इकबाल यहाँ एक मुतवाज़िन नुक्ता नज़र पेश करते हैं कि ना तो पुरानी रवायात को अंधाधुंध अपनाना दुरुस्त है और ना ही नए नज़रियात को बग़ैर सोचे समझे कबूल करना। इंसान को अपनी फिक्री सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए एक नई राह तलाश करनी चाहिए। मज़ा तो ये है कि यूं ज़ेर आसमां रहिए, हजार गुना सुखन दर दहान वो लब खामोश। तशरीह। ये शेर इकबाल के फ़लसफ़ियाना अंदाज़न फ़िक्र की अक्कासी करता है। वो कहते हैं कि ज़िंदगी का असल लुत्फ़ ये है कि इंसान आसमान के नीचे आज़ादाना तौर पर रहे, लेकिन अपने ख़यालात और बातें ज़ुबान पर लाने से गुरेज़ करे। यानी इंसान के दिल और दिमाग में हज़ारों ख़यालात हों, लेकिन वो खामोश रहे। ये खामोशी अक्लमंदी, तहम्मुल और ख़ुद पर काबू पाने की अलामत है। इकबाल यहाँ बेजा बोलने और गैर ज़रूरी बहसों से बचने की तलक़ीन करते हैं, क्योंकि खामोशी बाज़ औक़ात सबसे ताकतवर पैगाम होती है। यही उसूल है सरमा सुकून हयात।
گدے گوشہ نشینی تو حافظن مخروش۔ تشریح: اس شعر میں اقبال زندگی میں سکون اور اطمینان کا راز بتاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ زندگی کا اصل سرمایہ اثاثہ یہ ہے کہ انسان گوشہ نشینی اختیار کرے اور دنیاوی ہنگاموں سے دور رہے۔ گدے گوشہ نشینی سے مراد وہ فقیر درویش ہے جو دنیاوی خواہشات سے آزاد ہو کر اپنی روح کی پاکیزگی کی طرف متوجہ ہو۔ اقبال حافظ یہاں مراد حافظ شیرازیہ عام طور پر عقل مند شخص کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دنیاوی خروش اور ہنگامہ آرائی سے بچو، کیونکہ سکون گوشہ نشینی اور خود شناسی میں ہے۔ مگر خروش پہ مائل ہے تو بسم اللہ بغیر بادہ صافی ببام چنگ بنوش۔ تشریح: یہ شعر ایک دلچسپ موڑ لاتا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ اگر تمہارا دل خاموشی اور گوشہ نشینی کے بجائے خروش، جذبہ اور عمل کی طرف مائل ہے تو ٹھیک ہے، بسم اللہ کہہ کر آگے بڑھو۔ وہ کہتے ہیں کہ صاف شراب یہاں علامتی طور پر جذبہ، جوش، پاکیزہ عمل کا جام لے اور چنگ موسیقی کا آلہ یعنی بلند آواز کے ساتھ اسے پی لے۔ یعنی اگر تمہارے اندر عمل اور جدوجہد کا جذبہ ہے تو اسے بھرپور طریقے سے ظاہر کرو۔ یہ شعر اقبال کے متحرک فلسفے کی عکاسی کرتا ہے، جہاں وہ عمل اور جوش کی اہمیت کو بھی تسلیم کرتے ہیں۔ شریک بزم امیر و وزیر و سلط ہو، لڑا کے توڑ دے سنگ ہوس سے ہوش۔ تشریح: اس شعر میں اقبال اس شخص کو مخاطب کرتے ہیں جو دنیاوی اقتدار اور طاقت کی محفلوں میں شامل ہونا چاہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر تم امراء، وزراء اور سلطانوں کی بزم محفل میں شریک ہونا چاہتے ہو تو ہوش کے شیشے کو ہوس کے پتھر سے توڑ دو، یعنی اپنی عقل اور ضمیر کو دنیاوی خواہشات کے تابع کر دو۔ یہ ایک طنزیہ انداز ہے جس میں اقبال اس رویے کی مذمت کرتے ہیں کہ لوگ اقتدار اور دولت کے حصول کے لیے اپنی عقل اور اخلاقیات کو قربان کر دیتے ہیں۔ پیام مرشد شیراز بھی مگر سن لے کہ ہے یہ سرنہا خان ضمیر سروش۔ تشریح: یہاں اقبال حافظ شیرازی، مرشد شیراز کے پیغام کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حافظ کا پیغام سنو، جو یہ ہے کہ انسان کا ضمیر ایک ایسی خفیہ جگہ ہے جہاں الہی آواز سروش موجود ہوتی ہے، یعنی انسان کا ضمیر اسے ہر وقت صحیح اور غلط کی آواز سناتا ہے۔ اقبال یہاں روحانی اقدار اور خود شناسی کی اہمیت پر زور دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ انسان کو اپنے ضمیر کی آواز کو سننا چاہیے، کیونکہ وہی اسے ہدایت دیتی ہے۔ محل نور تجلی ستری انور شاہ، چوقرب و طلبی در صفِ نیت کوش۔ تشریح: آخری شعر میں اقبال ایک بلند روحانی پیغام دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ بادشاہ یہاں مراد اللہ حقیقی حاکم کا محل نور اور تجلی سے بھرا ہوا ہے۔ اگر تم اس کے قربت کی خواہش رکھتے ہو تو اپنی نیت کو صاف کرو اور خلوص کے ساتھ کوشش کرو۔ یہ شعر اقبال کے روحانی فلسفے کا خلاصہ ہے، جہاں وہ دنیاوی حاکموں کے بجائے اللہ کی قربت کو اصل مقصد قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کے لیے پاکیزہ نیت اور خلوص ضروری ہے۔ مجموعی پیغام: نظم قرب سلطان اقبال کی فکری گہرائی اور معاشرتی تنقید کا شاہکار ہے۔ اس میں وہ حاکم و محکوم کے تعلق، چاپلوسی، قوم فروشی، فکری خلا، خودداری اور روحانی اقدار پر بات کرتے ہیں۔ اقبال ایک طرف معاشرے کی خرابیوں کو اجاگر کرتے ہیں اور دوسری طرف انسان کو خودی، عمل اور اللہ کی قربت کی طرف بلاتے ہیں۔ یہ نظم ہر اس شخص کے لیے ایک پیغام ہے جو اپنی زندگی کو بامقصد بنانا چاہتا ہے۔ شاعر کا نام علامہ محمد اقبال، کتاب کا نام بانگ درا۔